अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। नवाज शरीफ जी लुट चुके हैं और पूरी नून लीग के साथ हाथ हो चुका है। शाह महमूद कुरैशी भी गिरफ्तार हो चुके हैं। इमरान खान पहले से अटक जेल के अंदर सजा भुगत रहे हैं। पीपल्स पार्टी को भी शट अप कॉल दे दी गई है, खबरदार अपनी औकात में रहें। और यह भी वाज़ा कर दिया गया है कि इलेक्शन का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो अब होने क्या जा रहा है? क्या मार्शल लॉ लगने जा रहा है या कुछ और ही होने जा रहा है? इस पर बात करेंगे। आज एक बहुत बड़ी खबर आई। खबर यह थी कि मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान वापसी का फैसला मुलतवी कर दिया है, क्योंकि वो कहते हैं इलेक्शन डिले हो रहे हैं, इलेक्शन लेट हैं, तो लिहाजा मियां साहब भी अभी वापस नहीं आ रहे, बाद में प्लान बनाएंगे। हालांकि आज से 15 दिन पहले एक वीलॉग मैंने किया था, आपको बताया था कि मियां नवाज शरीफ ने टिकट जो है अपनी करवा ली हुई है। उसके बावजूद मैं मुसलसल कहता हुआ आ रहा था कि मियां नवाज शरीफ वापस नहीं आएगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन एक नैरेटिव बनाया गया। राना सनाउल्लाह ने कहा मियां साहब वापस आ जाएंगे और अगले ही महीने वापस आ जाएंगे, हमें गारंटी मिल चुकी है, हमारे साथ बात हो चुकी है, डन हो चुका है, मियां साहब आएंगे, सीधा वापस आएंगे और आकर जो है वो जेल भी नहीं जाएंगे, बरीयत तय हुआ है। उन्होंने कहा नवाज शरीफ की बरीयत तय है। वजह क्या है? क्योंकि हमें गारंटी मिल चुकी है। मरियम नवाज ने कहा कि मोटरवे को वो गुलाब की पत्तियों से सजा दो, सड़कों को, घरों को, वो रास्ते जिन रास्तों पर मियां साहब ने चल के आना है उन पर जनाब फूल निछावर कर दो, उन रास्तों को जनाब अरके गुलाब से धो दो, क्योंकि आपका अजीम लीडर एक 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 एक, एक बड़ी जिला वतनी के बाद वतन वापस आ रहा है। ऑर्डर जारी किए गए कि गिलगित बल्तिस्तान में भी कोई बंदा न रह जाए, सकर्दों में बंदा न रह जाए, कराची के अंदर भी ना हो, और सेंट्रल पंजाब, साउथ पंजाब, तमाम मुल्क के अंदर से लोग इकट्ठे हों और ऐसा इस्तकबाल करें मियां साहब का कि पूरी दुनिया हैरान हो जाए कि कौन सी शख्सियत है। जैसे वो फ्रांस से लौटे थे ना इमाम खुमैनी, तो जैसे खुमैनी लौटा था उसी तर्ज का इस्तकबाल होना चाहिए नेल्सन मंडेला साहब का। फिर जनाब मियां शहबाज शरीफ, उन्होंने कहा मैं क्यों पीछे रह जाऊं। शहबाज शरीफ ने कहा अच्छा, उन्होंने कहा आपको पता है मैं हूं आंख का तारा। आंख का तारा किन का? एस्टैब्लिशमेंट का, फौजी जर्नैलों का। आंख का तारा हूं जी, आंखों में रखते हैं, बुलबुले की तरह रखते हैं हाथ पर, तो लिहाजा मैं तो आंख का तारा हूं। और आज से नहीं हूं कि अभी आंख का तारा बन गया हूं कि बूट पॉलिश अभी किए हैं, और मैं तो 30 सालों से आंख का तारा हूं। लिहाजा मैं जो बात कर देता हूं ना, वो बात टाली नहीं जाती। आंख का तारा हूं, मियां साहब वापस आएंगे, चौथी दफा वजीर आजम बन जाएंगे, और हमारे वजारत उज़्मा के उम्मीदवार जो है ना वो मियां नवाज शरीफ ही होंगे। तो एक से बढ़कर एक बलली मारी गई और इतने इतने बड़े बड़े दावे कि मियां जदों आएगा लग पता जाएगा, मियां आ रहा है, मियां जी आ रहा है, अभी आ रहा है, अगले हफ्ते आ रहा है, सितंबर के शुरू में आ रहा है, सितंबर के मिड में आ रहा है। अब तैयार हो जाएं, अब कोई इमरान नियाजी, कोई दूसरा तीसरा नहीं चलेगा, अब मियां चलेगा। नून लीग का ट्विटर हैंडल्स, नून लीग के फेसबुक पेजेस, उन पे एडवर्टीजमेंट भी शुरू हो गई और उन पर मुख्तलिफ बैनर भी लगना शुरू हो गए। किसान का लीडर, फलां का लीडर, गरीब का लीडर, मजदूर का लीडर, सिर्फ नवाज, सबकी आस, तेरी आस मेरी आस, मियां नवाज मियां नवाज। वो इस तरह से काम शुरू हो गया। आज मियां साहब की जानिब से खबर आई है कि वापस नहीं आ रहे, वापस नहीं आ रहे। एक खबर यह भी आई थी कि इलेक्शन लेट हूं या पहले हूं, मियां साहब नहीं जल्दी वापस आएंगे, क्योंकि मियां साहब चाहते हैं कि जब तक इलेक्शन होने हैं तब तक उनके अगर जेल में जाना है, अगर सजा माफ करवानी है, केसेस खत्म करवाने हैं, नायर से एल होना है, तो वो सब कुछ हो जाए। तो जितना इलेक्शन लेट हो उतना मियां साहब की फेवर में जाता है। अब कहा गया कि मियां साहब इसलिए नहीं आएंगे क्योंकि इलेक्शन दूर है। हालांकि यह वजह नहीं है, वजह यह है वो जो कह रहे थे गारंटी मिल गई है, बरीयत तय है, कोई तय शय नहीं है। हवाएं किसी की नहीं, चिराग सबके बुझेंगे, हवाएं किसी की नहीं। इमरान खान भी जेल में। शाह महमूद कुरैशी ने आज नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की
انہوں نے کہا خان کے ساتھ ہیں, اس کی پارٹی کے ساتھ ہیں, خان چیئرمین ہے ہمارا, رہے گا, اس کی پارٹی ہمارے ساتھ امانت ہے ہمارے پاس, ان کی 27 سالہ جد و جہد ہے, ایک سٹرگل ہے, ہم خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. وہاں سے وہ اٹھتے ہیں, اپنے گھر جاتے ہیں, پولیس پہلے سے ہوتی ہے, گرفتار کر لیتی ہے, ایف آئی اے لے کے جاتی ہے, کہا جاتا ہے کہ نیشنل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہوئی ہے, تو لہٰذا اس کے تحت اب شاہ محمود قریشی گرفتار ہے. سائفر لیک ہوا ہے تو نیشنل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہوئی ہے. سائفر لیک ہوا ہے, اس کی خلاف ورزی ہوئی ہے. سائفر کے اندر جو کانٹینٹ ہے, جو لکھا گیا, جو امریکی اخبار میں چھاپا ہے, اس پر کہتے ہیں کانٹینٹ نہ بنائیں, ٹی وی والے خبریں مت دیں, اس کو رپورٹ نہ کریں. یعنی سائفر اگر کسی نے پڑھ لیا ہے وہ خلاف ورزی ہوئی ہے, وہ خلاف ورزی بڑی ہے, لیکن پوری 25 کروڑ قوم کو جو امریکہ نے جوتے مارے ہیں اور انہوں نے کہا کہ نکالو ان کے لیڈر کو, غیرت مند ہے, ہمیں نہیں چاہیے غیرت مند, تو وہ کسی کی انسلٹ, وہ کسی کی توہین نہیں ہے, وہ کسی آزاد خود مختار ملک کی توہین نہیں ہے, اور وہ کوئی خلاف ورزی یا وائلیشن نہیں ہے. بہرحال شاہ محمود قریشی کا گرفتار ہو جانا اس موقع پر, ایک تو یہ کہ سب کچھ, سب کا بوریا بستر گول, نواز, شہباز, پیپلز پارٹی, مولانا, سب کا بوریا بستر گول, اور مارشل لا جیسی صورتحال. مارشل لا یہ قسم کا, یہ نگرانوں کے ذریعے سندھ کے اندر نگران آ گئے, بلوچستان کے اندر, کے پی کے اندر, پنجاب کے اندر پہلے سے سندھ کا آئی جی تبدیل ہو گیا, پنجاب کا تبدیل نہیں ہوا کیونکہ اس کی پرفارمنس تو بہت تگڑی ہے, بہت تگڑی پرفارمنس ہے. یہاں پہ کاکڑ صاحب آ گئے, اپنے بندے آ گئے, تو ایک قسم کا ہے تو ماشاء اللہ. ایک تو یہ ہے کہ سب کو پیغام دے دیا گیا کہ بس ہم ہی ہیں حتمی طاقت, جو کریں گے ہم ہی کریں گے, آپ کی کوئی اوقات نہیں ہے. سیکنڈ یہ کہ شاہ محمود قریشی کو اس موقع پہ گرفتار کرنا میں بھی کوئی بات چیت چل رہی ہو. علوی صاحب نے 2 آج بل پاس کیے, میں نے کہا یا تو علوی صاحب لیٹ گئے ہیں تو یا پھر کوئی بات چیت چل رہی ہے. تو سگنیچر ہوئے, سگنیچر کے بعد خبر آ گئی, یہ جو علوی صاحب سگنیچر کی ہے کہ نواز شریف واپس نہیں آ رہے. تو ایک تو یہ کہ سب کا بوریا بستر گول, اور یہ جو مارشل لا قسم کا لگا ہوا ہے, یا مزید بھی اس سے حالات خراب ہو سکتے ہیں. ایک جو جس کی زیادہ پاسبلٹیز ہیں وہ تو یہ ہے. سیکنڈ پھر یہ کہ کچھ نہ کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ شاہ محمود قریشی کو اکثر گرفتار ہونا بھی نعمت ہوتا ہے, لیکن اس گرفتاری پر حامد میر رد عمل یہ دیتے ہیں, اکثر میں نے نعمت اس لیے کہا گرفتار ہونا کیونکہ پھر وہاں پہ ڈیل اچھی ہو جاتی ہے, گپ شپ ذرا اچھی ہو جاتی ہے فرینکلی. اچھا, وہ کہتے ہیں شاہ محمود قریشی کی گرفتاری کی واحد وجہ یہ ہے کہ وہ قیدی نمبر 804 کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں سب سے بڑی وجہ ہی یہ ہے کہ وہ قیدی نمبر 804 کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہے, اس کے خلاف ہر کوئی کیمپین چلاتا ہے کہ قریشی ایسا, قریشی ایسا, قریشی ایسا. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان کو گرفتار اس لیے کیا گیا ہے کہ وہ بجائے خان کو چھوڑنے کے وہ خان کو ڈیفینڈ کرتا ہے. وہ کہتا ہے وہ ہی رہے گا چیئرمین پی ٹی آئی, ہم اس کے ساتھ ہیں, مقابلہ کریں گے, لہٰذا اس لیے گرفتار کر لیا گیا. تو بڑے عجیب و غریب حالات ہیں کہ سب کے لیے سیاست, لیکن جب سب کے لیے دروازے بند ہوتے ہیں نا, سب کے لیے دروازے بند, نون کے لیے, پی پی کے لیے, پی ٹی آئی کے لیے, وکلا کے لیے, سب کے لیے, صحافیوں کے لیے, تو پھر یہ اچھا نہیں ہوتا, اچھا نہیں ہوتا. پھر زیادہ پریشر, پھر سب ایک ہو جائیں گے, اور ہو جانا چاہیے تمام سیاستدانوں کو اس ایجنڈے پر, الیکشن والے معاملے پر لے کر. تو میرے خیال سے سب کو ایک ہی وقت میں ناراض کر کے اسٹیبلشمنٹ کو اگر اسی طرح کی پالیسی اپنانا چاہتے کہ ہم ڈنڈے پر چلا لیں گے ملک, تو میرے خیال سے یہ اسٹیبلشمنٹ کا اپنا نقصان ہوگا. پہلے تو پی ٹی آئی خلاف تھی, وہ ساتھ تھے, اب کوئی بھی ساتھ نہیں ہے. پاکستان